अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद बिशमुल तेलंगाना में 30 जून तक बारिश की पेशकयासी, शहर में मौसम सर्द। जुबली हिल्स गैंग रेप मुलजिमीन के DNA टेस्ट की अदालत ने दी इजाज़त। अग्निपथ स्कीम के खिलाफ कामारेड्डी में कांग्रेस की सत्याग्रह, साबिक वजीर मोहम्मद अली शब्बीर की शिरकत। और आइंदा माह जुलाई में बैंक्स को 14 दिन की छुट्टियाँ। और अब खबरों की तफसील। महकमे मौसमियात ने जुनूब मगरबी मानसून की वजह से इस माह की 30 तारीख तक रियासत के कई अजला में हल्की या तेज़ बारिश की पेशकयासी की है। आदिलाबाद, आसिफाबाद, मंचरियाल, निर्मल, निज़ामाबाद, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुलुगु, भद्राद्री, कोत्तागुडम, खम्मम, महबूबाबाद, विकाराबाद, संगारेड्डी, मेदक, कामारेड्डी, पेद्दापल्ली, वरंगल, हनमकोंडा, यदाद्री, भुवनगिर, मेदक में पीर की सुबह तक गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान हैदराबाद बिशमुल रियासत के कई अजला में बारिश हो रही है। हैदराबाद में बारिश की वजह से मौसम सर्द हो गया। रियासत तेलंगाना में इंटरमीडिएट के नतायज 28 जून को 11 बजे दिन जारी किए जाएंगे। जारिया साल तकरीबन 9,07,393 तलबा ने इंटरमीडिएट का इम्तिहान लिखा। सैयद उमर जलील IAS सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने बताया कि इंटरमीडिएट के तमाम तलबा और सरपरस्तों के लिए इत्तला दी जाती है कि तेलंगाना स्टेट बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने इंटर साल अव्वल और दुवम के इम्तिहानी नतायज मंगल को जारी किए जाएंगे। उन्होंने तलबा और सरपरस्तों से ख्वाहिश की कि वो मफादात हासिला की जानिब से फैलाई जा रही गुमराह कुन बातों और अफवाहों पर ध्यान न दें। इम्तिहानी नतायज मंगल को 11 बजे दिन वेबसाइट पर मुलाहिजा किए जा सकते हैं। नतायज के इजराई के अंदरून 15 यौम एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तिहानात के इनेकाद का पहले ही बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के हुक्काम ऐलान कर चुके हैं। तेलंगाना भर में सनसनी फैलाने वाले जुबली हिल्स इज्तिमाई इस्मत दरी मामले के मुलजिमीन के DNA टेस्ट की नामपल्ली कोर्ट ने इजाज़त दे दी है, जिसके बाद पुलिस मुलजिमीन के DNA के नमूनों को हासिल करने के लिए उन्हें फॉरेंसिक लैब ले गई। जुर्म के लिए इस्तेमालकार से शवाहिद को जमा किया गया। वाज़ेह रहे कि 28 मई को पेश आए इस्मत दरी के मामले में पुलिस ने 6 मुलजिमीन को हिरासत में लिया था। उनमें मुलजिम नंबर 1 18 साल सादुद्दीन बालिग है। बकिया तमाम मुलजिमीन नाबालिग हैं। फिलहाल सादुद्दीन चंचलगुड़ा जेल में रिमांड कैद के तौर पर महरूस है। बकिया 5 नाबालिग लड़कों को सैदाबाद के जुनैल होम में रखा गया है। पुलिस का मानना है कि मुलजिमीन के DNA के हुसूल से साइंटिफिक शवाहिद जमा करने में मदद मिलेगी। क़ब्ल अज़ीम फॉरेंसिक माहिरीन ने SUV कार से शवाहिद जमा किए थे, जिसमें ये वाक़या पेश आया था। इलाके चादरघाट में वाक़े खानगी हॉस्पिटल में मां के पेट में बच्चे की मौत हो गई। खातून के रिश्तेदारों ने इल्ज़ाम आयद किया कि डॉक्टर्स और स्टाफ की मुबैना लापरवाही से बच्चे की जान चली गई। तफसीलात के मुताबिक सुरैया नामी हामिला खातून को कल हॉस्पिटल ले जाया गया। चंद घंटों बाद खातून ने दर्द ज़ह की शिकायत की, जिस पर उनके अरकान ख़ानदान डॉक्टर्स और स्टाफ को बुलाने के लिए गए, लेकिन वहाँ कोई मौजूद नहीं था, क्योंकि वो सब हॉस्पिटल की ऊपरी मंजिल पर DJ लगाकर पार्टी मना रहे थे। इसी दौरान हामिला खातून के मादर शिकम में ही बच्चे की मौत हो गई। इस दौरान हॉस्पिटल में सजावट और पार्टी के वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो गए। कांग्रेस की जानिब से तेलंगाना भर में अग्निपथ स्कीम के खिलाफ सत्याग्रह प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। साबिक वजीर व कांग्रेस के सीनियर कायद मोहम्मद अली शब्बीर ने मरकजी हुकूमत की अग्निपथ स्कीम के खिलाफ कामारेड्डी बल्दिया के रूबरू सत्याग्रह प्रोग्राम में हिस्सा लिया। उनके हमरा सैकड़ों कायदीन और कारकुनों ने सत्याग्रह में शिरकत करते हुए मरकजी हुकूमत से मुतालबा किया कि वो फौरी तौर पर अग्निपथ स्कीम को मनसूख करे। इस मौके पर खिताब करते हुए साबिक वजीर मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि अग्निपथ स्कीम को मुतारफ करवाते हुए मरकजी हुकूमत फौज को प्राइवेट करने की कोशिश कर रही है। ये मसला आज हमारे नौजवानों के मुस्तकबिल से जुड़ा हुआ है। 4 साल में नौजवान रिटायर्ड होने के बाद नौजवानों का मुस्तकबिल क्या होगा, क्योंकि अग्निपथ स्कीम के तहत फौज में भर्ती के बाद 4 साल में रिटायर्ड कर दिया जाएगा। मरकजी हुकूमत की इस गलत स्कीम के खिलाफ आज सारे हिंदुस्तान में कांग्रेस सत्याग्रह कर रही है। हम मरकजी हुकूमत की तरफ से स्कीम को वापस लेने तक अपने एहतजाज को जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत ने नौजवानों को साल में 2 करोड़ मुलाजिमतों का वादा किया था। उसके हिसाब से 16 करोड़ मुलाजिमतें आनी थीं, जबकि 10 लाख देने की बात की जा रही है। वो भी 4 साल में रिटायर्ड कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि नौजवानों के मुस्तकबिल को कांग्रेस खराब होने नहीं देगी।
ضلع نظام آباد میں پیش آئے خوفناک سڑک حادثے میں 2 افراد کار میں زندہ جل کر راکھ ہو گئے۔ یہ حادثہ نظام آباد ضلع کے ویلپور کراس روڈ پر اس وقت پیش آیا جب کوٹلہ سے آرمور جانے والی آلٹو کار ایک ٹھہری ہوئی لاری کو ٹکر دے دی۔ کار کی رفتار اتنی تیز تھی کہ وہ لاری سے ٹکرا جانے کے بعد اس میں آگ لگ گئی، جس کے نتیجے میں کار میں سوار 2 نوجوان زندہ جل کر راکھ ہو گئے اور کار بھی مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو گئی۔ یہ حادثہ اتوار کی رات 1 بجے کے بعد پیش آیا۔ حادثے کے مقام سے گزرنے والی دوسری گاڑیوں نے جلتی ہوئی کار سے بچاؤ بچاؤ کی آوازیں سنی اور 100 نمبر پر فون کرتے ہوئے اس کی اطلاع دی۔ پولیس اور فائر انجن وہاں پہنچ گئی، تب تک دونوں راکھ ہو چکے تھے۔ کار کے نمبر پلیٹ سے کار میں سوار افراد کی شناخت کی گئی، جس سے پتہ چلا کہ کار میں کوٹلہ سے تعلق رکھنے والا بی سمنت اور مٹپلی منڈل کے ویلولا سے تعلق رکھنے والا انل سوار تھے۔ پولیس نے ان کے گھر والوں کو اس کی اطلاع دی۔ ماں کو اطلاع دیے بغیر غیر قانونی طور پر مکان اپنے نام رجسٹرڈ کرنے والے بیٹے کی حرکت سے مایوس ہو کر ایک بوڑھی خاتون نے ضلع کلکٹریٹ میں پھانسی لے کر خودکشی کرنے کی کوشش کی۔ یہ افسوسناک واقعہ نظام آباد کلکٹریٹ میں پیر کی صبح پیش آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ نظام آباد کے علمہ گٹے سے تعلق رکھنے والی 68 سالہ خاتون رکم بائی آج پیر کی ضلع کلکٹریٹ میں منعقد ہونے والے پرجاوانی پروگرام میں شرکت کرتے ہوئے بیٹے کے خلاف شکایت کی کہ اس کے بیٹے نے اس کا مکان اپنے نام کر لیا ہے۔ عہدیداروں کی جانب سے مناسب جواب نہ ملنے پر مایوس ہو کر رکم بائی کلکٹریٹ کے احاطے میں واقع ایک درخت سے لٹک کر پھانسی لینے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس دوران وہاں موجود پولیس جوانوں نے خاتون کو انتہائی اقدام کرنے سے بچا لیا اور اس کے ساتھ مناسب انصاف کرنے کا تیقن دیا۔ کرنول سے حیدرآباد آنے والی بس کو اچانک آگ لگ گئی۔ یہ حادثہ جڑچلا کے پاس پیش آیا۔ اس حادثے میں بس میں سوار مسافرین کرشماتی طور پر محفوظ رہ گئے۔ معلوم ہوا ہے کہ لگژری بس حیدرآباد آ رہی تھی کہ جڑچلا کے پاس شارٹ سرکٹ کے نتیجے میں بس میں اچانک آگ لگ گئی۔ آگ لگتے ہی ڈرائیور نے حاضر دماغی سے کام لیتے ہوئے بس کو روک کر مسافرین کو نیچے اتار دیا۔ مسافرین کی آنکھوں کے سامنے بس پوری طرح سے جل کر خاکستر ہو گئی۔ بعد ازاں مسافرین کو دوسری بس کے ذریعے وہاں سے منتقل کیا گیا۔ آئندہ ماہ جولائی میں بینکوں کو 14 دن کی چھٹیاں رہیں گی۔ چھٹیوں کی فہرست ریزرو بینک آف انڈیا نے جاری کر دی ہے۔ اس کے مطابق جولائی 2022 میں مجموعی طور پر 14 دن بینکس بند رہیں گے۔ ملک بھر کی تمام ریاستوں میں 14 دن بینک بند نہیں رہیں گے۔ چند ریاستوں میں وہاں کے مقامی تہواروں کی مناسبت سے بینک بند رہیں گے۔ ان چھٹیوں میں 5 اتوار کی تعطیلات، پہلے اور آخری ہفتے کی تعطیلات اور 9 جولائی کو بقرعید کی تعطیل، اسی طرح 8 دن تو ملک بھر میں چھٹیاں رہیں گی، جبکہ دیگر 6 چھٹیوں میں مختلف ریاستوں میں بینکس بند رہیں گے۔ اپوزیشن کے صدارتی امیدوار یشونت سنہا نے آج اپنا پرچہ نامزدگی داخل کر دیا۔ اس موقع پر اپوزیشن جماعتوں کے اہم قائدین موجود تھے، جن میں اکھلیش یادو، فاروق عبداللہ کے علاوہ TRS پارٹی کے کارگزار صدر تارک راما راؤ اور TRS پارٹی کے ارکان پارلیمنٹ بھی موجود تھے۔ بعد ازاں وزیر KTR کے ساتھ ارکان پارلیمنٹ ناما ناگیشور راؤ، رنجیت ریڈی، سریش ریڈی، BB پاٹل، وینکٹیش نیتا اور پربھاکر ریڈی نے یشونت سنہا سے ملاقات کی اور وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کی جانب سے ان کی مکمل حمایت کا اعلان کیا۔ TRS پارٹی نے چند دن قبل مغربی بنگال کی چیف منسٹر ممتا بنرجی کی جانب سے صدارتی امیدوار کے انتخاب کے سلسلے میں منعقد شدنی اپوزیشن جماعتوں کی میٹنگ میں شرکت نہیں کی تھی، تاہم TRS پارٹی نے یشونت سنہا کی تائید کا اعلان کیا۔ مہاراشٹر میں تازہ سیاسی بحران سے متعلق تنازع پر سپریم کورٹ نے پیر کو باغی شیو سینا MLAs کو 12 جولائی تک عبوری راحت دی اور قانون ساز اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر، مرکزی حکومت اور دیگر کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کیا۔ جسٹس سوریہ کانت اور جسٹس BP پاردیوالا کی تعطیلی بینچ نے شیو سینا کے باغی کیمپ کے لیڈر ایکناتھ شنڈے اور ایک دیگر باغی MLA کی جانب سے بھرت گوگاوالے کی درخواستوں پر مہاراشٹر قانون ساز اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر، مرکزی حکومت اور دیگر کو نوٹس جاری کرتے ہوئے اپنا موقف پیش کرنے کے لیے کہا۔ مائکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر نے ہندوستان میں معروف صحافی رانا ایوب کا ٹویٹر اکاؤنٹ معطل کر دیا ہے۔ یہ کارروائی انفارمیشن ٹیکنالوجی ایکٹ 2000 کی دفعات کے مطابق کی گئی۔ رانا نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے اس بات کا انکشاف کیا۔ ٹویٹر سے رانا ایوب کو ایک نوٹس موصول ہوئی، جس میں انہوں نے کہا کہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہندوستان کے مقامی قوانین کی پابندی کریں۔ اسی کے ایک حصے کے طور پر انفارمیشن ٹیکنالوجی ایکٹ 2000 کی دفعات کے مطابق ہندوستان میں ان کے اکاؤنٹ کو معطل کر دیا
किया जा रहा है। इस अकाउंट का मवाद बाकी इलाकों में दस्तयाब रहेगा। ट्विटर ने नोटिस में कहा कि वो उन लोगों का एहतराम और हिमायत करता है जो इसकी खिदमत इस्तेमाल करते हैं। ताहम जब कोई भी सरकारी इदारा, तफ्तीशी एजेंसियां, सरकारी एजेंसियां, कानून नाफिज करने वाले इदारे कानूनी तौर पर दरख्वास्त करता है कि उनके अकाउंट्स में मौजूद मवाद को हटा दिया जाए तो मुतल्लिका अकाउंट होल्डर्स को मामले की इत्तला देना उनकी पॉलिसी है। बॉलीवुड स्टार जोड़ा आलिया भट्ट और रणबीर कपूर वालिदैन बनने वाले हैं। पीर को आलिया ने इंस्टाग्राम पोस्ट के जरिए बताया कि वो हामिला हैं, जिसके साथ ही आलिया भट्ट और उनके शौहर को मुबारकबाद देने का सिलसिला शुरू हो गया। मद्दाहों के साथ साथ इंडस्ट्री से वाबस्ता कई मशहूर शख्सियात ने भी उन्हें मुबारकबाद दी। वाज़ेह रहे कि हाल ही में इस जोड़ी की शादी हुई है। वैसे आलिया पहली अदाकारा नहीं है जो शादी के 1 साल के अंदर ही बच्चे को जन्म देंगी। आपको बताते चलें कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में कई ऐसी हीरोइंस हैं जो शादी के अंदरून 1 साल ही मां बन गईं। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्तिताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। हैदराबाद बिशमुल तेलंगाना में 30 जून तक बारिश की पेशकयासी, शहर में मौसम सर्द। जुबली हिल्स गैंग रेप मुलजिमीन के DNA टेस्ट की अदालत ने दी इजाज़त। अग्निपथ स्कीम के खिलाफ कामारेड्डी में कांग्रेस की सत्याग्रह, साबिक वजीर मोहम्मद अली शब्बीर की शिरकत और आइंदा माह जुलाई में बैंक्स को 14 दिन की छुट्टियां। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।